पाकिस्तान के मारूफ को मेहमान मोहम्मद अली सतपारा ने बगैर ऑक्सीजन सिलेंडर के माउंट एवरेस्ट सर करने का ऐलान किया है। मोहम्मद अली सतपारा इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे ही बात कर लेते हैं। सर, बहुत शुक्रिया, आपने 24 न्यूज़ को वक्त दिया। सबसे पहले फरमाइएगा, ये जो फैसला ऑक्सीजन के बगैर माउंट एवरेस्ट की चोटी सर करने का है, ये कैसे किया, क्यों किया? ये बेसिकली मैं आप लोग को बताऊं कि हमारा प्रोफेशनल है। जैसे पाकिस्तान में हॉकी क्रिकेट जो कौमी खेल है, ये माउंटेनियरिंग जो है हमारा कौमी खेल है। तो शुरू से ही हम इस मिशन में होते हैं। क्लाइंबिंग हमारा फील्ड होता है। तो अल्लाह के फजल करम से नंगा पर्वत मैंने विंटर में किया, तो वो भी समझ नहीं हुआ था वर्ल्ड में। तो अभी माउंट एवरेस्ट के ऊपर जो है 1980 में जो है 2 पोलिश क्लाइंबर्स ने इसके ऊपर ट्राई की है और सबमिट किया है विद ऑक्सीजन। तो हम लोगों ने ये डिसीजन लिया कि हम जो है विदाउट ऑक्सीजन इसके ऊपर ट्राई करेंगे। इसके लिए पूरी कौम से मेरी दुआ की अपील है। ये मेरा मतलब लाइफ का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है, तो अल्लाह हमें जो है इसमें कामयाबी दे दे। अच्छा सर, ये फरमाएगा, अब बगैर ऑक्सीजन की अगर आप चोटी सर करें तो कितनी मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है? मुश्किलात की आप बात, तो इतनी मुश्किलात हमारे सामने आती है बगैर ऑक्सीजन के। आपको मतलब दिमाग के ऊपर जो है अटैक करता है हाई एल्टीट्यूड। अच्छा, दूसरी बात जो है आपका बॉडी जो है हेवी हो जाता है, फ्रोज बाइट का मसले आ जाते हैं, जिसमें 2015 में मेरा इसी नंगा पर्वत के ऊपर फ्रोज बाइट भी हुआ था। तो इस तरह के मतलब इतनी डिफ़िकल्टीज़ हमारे सामने आती हैं, उसको हम सहते हैं और इस परचम को लेके इतनी ऊंचाइयों को हम छू लेते हैं। तो बाकी बगैर ऑक्सीजन के करना कोई आसान काम तो नहीं है। अच्छा सर, ऑक्सीजन के बगैर, क्योंकि मैं तो इमेजिन नहीं कर सकती, हम तो ज़रा सा भाग ले, जॉगिंग कर लें तो हम लोगों का सांस फूल जाता है। ऑक्सीजन बड़ी ज़रूरी है ज़िंदगी के लिए। आप चोटी सर करने जा रहे हैं, कोई एहतियाती तदाबीर जो आप फॉलो करने वाले हैं? इसमें जो है विदाउट ऑक्सीजन का मतलब ये है कि आपको मतलब एक्लिमेटाइज होना पड़ता है उस पहाड़ के अंदर। जैसे कि अभी हम प्रोफेशनल हैं, तो अभी इस साल ही मैंने ब्रॉड पीक 8047 सबमिट किया। नंगा पर्वत आटम में फर्स्ट आटम है, फिर मैंने सबमिट किया। तो 8000 के ऊपर जो है मैं 2 दफ़ा निकला हूँ इसी समर में। तो इस तरह हमारी एक्लिमेटाइज होती है माउंटेन के ऊपर। तो जा के मतलब आपको एक्लिमेटाइज होना पड़ता है, फिर उस पहाड़ से घुल मिलना पड़ता है, फिर जाके आप कामयाब हो जाते हैं। अगर आप डायरेक्टली आप यहाँ के कोई इस्लामाबाद का या कहीं का भी कोई हमारे एरियाज़ का कोई बंदा भी हो, वो डायरेक्ट जो है पहाड़ के ऊपर जाए तो वो तो बहुत मसला होगा उसके लिए। ठीक है। अच्छा सर, एक बार फिर नाज़रीन को बताएं कि ऑक्सीजन सिलेंडर के बगैर जो हैं वो आप ये चोटी सर करने वाले हैं। आपने फरमाया सर कि सूबाई हुकूमत ने आपसे कोई ताउन नहीं किया, इस बारे में आप क्या कहेंगे? इसमें जो सूबाई हुकूमत ने मेरे इस मिशन में जो बड़ा मसला पैदा किया, वो मेरा गिला शिकवा ये है कि उनको जो है, जब मैं नंगा पर्वत सबमिट करके आया तो मेरे साथ जो अभी मेरे साथ जा रहा है एलेक्स चिकोन, स्पेन का मेरा क्लाइंट से क्लाइंबिंग पार्टनर है, तो वो भी साथ था। तो एक इटली का सिमोने मोरे भी मेरे साथ था उसी महफिल में, सीम साहब की महफिल में हम सारे बैठे हुए थे। तो उस वक़्त उसने मेरे साथ वादा किया, भाई अली सतपारा को जो है हम स्पॉन्सर करेंगे। उसको ये बात नहीं कहनी चाहिए थी। अब उन्होंने इस बात को, अब कल मेरे साथ उन्होंने कहा कि भाई 41-42 हज़ार डॉलर जो है इधर की कंपनी स्पॉन्सर कर रही है आपको, तो 21-22 हज़ार डॉलर जो है आपको वो आपकी सूबाई हुकूमत देगी। तो मैंने उनको कहा कि ये कि मतलब बात उन्होंने की है तो ये अमली काम नहीं करते हैं इसके ऊपर। तो उन्होंने कहा कि मतलब उनको डाउट सा हो गया कि ये अली सतपारा जो है मतलब पैसे इसको मिले हैं और हमें शेयर नहीं कर रहे। तो मेरा गिला शिकवा गवर्नमेंट से ये है कि आपको ये मतलब मेरे साथ ये प्रोमिस या वादा, उनकी जबकि मेरे साथ क्लाइंट्स बैठे हुए हैं वहाँ पे, ये वादे मेरे साथ नहीं करने चाहिए थे। जब क्लाइंट्स बैठे हुए हैं मेरे साथ, आपने वादा किया और अभी वो मुझे कह रहे हैं कि आपको स्पॉन्सर मिला है और उनको शक शुबा पड़ गया। तो जब मैं इस प्रपोजल को लेके, उन्होंने मुझे उधर से कॉल दी, भाई आपको स्पॉन्सर मिल रहा है, आप अपने सिम से रब्ता करें। जब सिम से रब्ता करने में गिलगित में गया तो 1-2 दिन तो मुझे उसके ऑफिस तक अंदर भेजा नहीं गया कि मुझे वहाँ पे मतलब उसके ऑफिस के चक्कर काटने पड़े। और लास्ट में जब खुली कचहरी हुई सिम साहब की, तो मैं खुली कचहरी में उसके पास गया और मैंने कहा कि
یہ آپ نے میرے ساتھ وعدہ کیا ہے اور ابھی میرے جو کلائنٹ جو ہے یہ میرے ایکسپیڈیشن کے لیے بہت بڑا مسئلہ بنا ہے میرے لیے. تو میں نے کہا کہ یہ پرپوزل آپ کے پاس لے کے آیا ہوں. ایک 42-43 ہزار ڈالر جو ہے انہوں نے مجھے سپونسر کیا ہے, تو 21,000 کا مجھے 22 ہزار ڈالر کا جو ہے مجھے ٹارگٹ دیا ہے, تو یہ میں آپ کے پاس لے کے آیا ہوں. تو سیم صاحب نے مجھے کہا کہ اگر ہم آپ کو 21-22 ہزار ڈالر جو ہے آپ کے بجائے کسی اسکول کو یا ہسپتال کو ہم کیوں نہیں دے دیں. تو یہ حال ہے ہمارے گورنمنٹ کا, کیونکہ ایک میری لائف کا سب سے بڑا یہ چیلنج ہے میرے لیے, ایک مشن ہے. مجھے ابھی اس ٹائم میں ایزی ہونا چاہیے, مجھے مطلب ایزی فیل ہو کہ میں اس ماؤنٹین پہ جاؤں, نہ کہ یہ جو ہے ہمیں اس طرح کے مشکلات جو ہے ہمیں پیدا کرتے ہیں. تو میری گورنمنٹ اپنے جو ہے گلگت بلتستان کے وزیر اعلیٰ سے یہ شکوہ ہے کہ شکوہ یہ ہے کہ آپ پیسے نہیں دیا, اس کا شکوہ مجھے نہیں ہے, آپ کو یہ پرومس میرے ساتھ نہیں کرنا چاہیے تھا. اب جب آپ نے پرومس میرے ساتھ کیا تو مجھے یہ ڈیفیکلٹیز جو ہے بڑھ گئی, یہ مسئلہ ہے. اس میں جو صوبائی حکومت نے میرے اس مشن میں جو بڑا مسئلہ پیدا کیا, وہ میرا گلا شکوہ یہ ہے کہ ان کو جو ہے جب میں ننگا پروت سمیٹ کر کے آیا تو میرے ساتھ جو ابھی میرے ساتھ جا رہا ہے الیکس چکون, اسپین کا میرا کلائنٹ سے کلائمبنگ پارٹنر ہے, تو وہ بھی ساتھ تھا. تو ایک اٹلی کا سمونو مورے بھی میرے ساتھ تھا اسی محفل میں, سیم صاحب کی محفل میں ہم سارے بیٹھے ہوئے تھے. تو اس وقت اس نے میرے ساتھ وعدہ کیا بھائی علی ستپارہ کو جو ہے ہم سپونسر کریں گے. اس کو یہ بات نہیں کہنی چاہیے تھی. اب انہوں نے اس بات کو, اب کل میرے ساتھ انہوں نے کہا کہ بھائی 41-42 ہزار ڈالر جو ہے ادھر کی کمپنی سپونسر کر رہی ہے آپ کو, تو 21-22 ہزار ڈالر جو ہے آپ کو وہ آپ کی صوبائی حکومت دے گی. تو میں نے ان کو کہا کہ یہ کہ مطلب بات انہوں نے کی ہے تو یہ عملی کام نہیں کرتے ہیں اس کے اوپر. تو انہوں نے کہا کہ مطلب ان کو ڈاؤٹ سا ہو گیا کہ یہ علی ستپارہ جو ہے مطلب پیسے اس کو ملے ہیں اور ہمیں شیئر نہیں کر رہے. تو میرا گلا شکوہ گورنمنٹ سے یہ ہے کہ آپ کو یہ مطلب میرے ساتھ یہ پرومس یا وعدہ ان کی جب کہ میرے ساتھ کلائنٹس بیٹھے ہوئے ہیں وہاں پہ, یہ وعدے میرے ساتھ نہیں کرنے چاہیے تھے. جب آپ نے جب کلائنٹس بیٹھے ہوئے ہیں میرے ساتھ, آپ نے وعدہ کیا اور ابھی وہ مجھے کہہ رہے ہیں کہ آپ کو سپونسر ملا ہے اور ان کو شک شبہ پڑ گیا. تو جب میں اس پرپوزل کو لے کے, انہوں نے مجھے ادھر سے کال دی بھائی آپ کو سپونسر مل رہا ہے, آپ اپنے سم سے رابطہ کریں. جب سم سے رابطہ کرنے میں گلگت میں گیا تو 1-2 دن تو مجھے اس کے آفس تک اندر بھیجا نہیں گیا کہ مجھے وہاں پہ مطلب اس کے آفس کے چکر کاٹنے پڑے. اور لاسٹ میں جب کھلی کچہری ہوئی سیم صاحب کی, تو میں کھلی کچہری میں اس کے پاس گیا اور میں نے کہا کہ یہ آپ نے میرے ساتھ وعدہ کیا ہے اور ابھی میرے جو کلائنٹ جو ہے یہ میرے ایکسپیڈیشن کے لیے بہت بڑا مسئلہ بنا ہے میرے لیے. تو میں نے کہا کہ یہ پرپوزل آپ کے پاس لے کے آیا ہوں. ایک 42-43 ہزار ڈالر جو ہے انہوں نے مجھے سپونسر کیا ہے, تو 21,000 کا مجھے 22 ہزار ڈالر کا جو ہے مجھے ٹارگٹ دیا ہے, تو یہ میں آپ کے پاس لے کے آیا ہوں. تو سیم صاحب نے مجھے کہا کہ اگر ہم آپ کو 21-22 ہزار ڈالر جو ہے آپ کے بجائے کسی اسکول کو یا ہسپتال کو ہم کیوں نہیں دے دیں. تو یہ حال ہے ہمارے گورنمنٹ کا, کیونکہ ایک میری لائف کا سب سے بڑا یہ چیلنج ہے میرے لیے, ایک مشن ہے. مجھے ابھی اس ٹائم میں ایزی ہونا چاہیے, مجھے مطلب ایزی فیل ہو کہ میں اس ماؤنٹین پہ جاؤں, نہ کہ یہ جو ہے ہمیں اس طرح کے مشکلات جو ہے ہمیں پیدا کرتے ہیں. تو میری گورنمنٹ اپنے جو ہے گلگت بلتستان کے وزیر اعلیٰ سے یہ شکوہ ہے کہ شکوہ یہ ہے کہ آپ پیسے نہیں دیا, اس کا شکوہ مجھے نہیں ہے, آپ کو یہ پرومس میرے ساتھ نہیں کرنا چاہیے تھا. اب جب آپ نے پرومس میرے ساتھ کیا تو مجھے یہ ڈیفیکلٹیز جو ہے بڑھ گئی, یہ مسئلہ ہے. یقینی طور پر حوصلہ افزائی کرنی چاہیے تھی اور وش یو آل دی بیسٹ تاکہ آپ یہ چوٹی جلدی سے جلدی سر کریں اور پاکستان کا نام روشن ہو. بہت شکریہ محمد علی ستپارہ صاحب.